अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब बाखैर आफियत होंगे। अल्लाह शाद व आबाद रखे। व्यूअर्स, मेरे कुछ फीमेल व्यूअर्स ने एक बीमारी के बारे में पूछा है और वो बीमारी है एंडोमेट्रियोसिस। एंडोमेट्रियोसिस एक ऐसी बीमारी होती है कि अगर औरतों में ये बीमारी होती है तो उनकी जो मंथली साइकिल्स हैं वो तो होंगी ही डिस्टर्ब, साथ में भांजपन हो जाता है ऐसे औरतों में, क्योंकि जब तक एंडोमेट्रियोसिस को ट्रीट ना किया जाए तब तक औरतों में बच्चा पैदा नहीं हो सकता। इस पर आज बात करेंगे, इसको जानेंगे कि एंडोमेट्रियोसिस क्या होता है, इसकी कॉजेज़ को देखेंगे, इसकी अलामात को देखेंगे और होम्योपैथिक के रोल को देखेंगे कि इन मरीज़ों की होम्योपैथिक क्या हेल्प आउट कर सकती है। वीडियो में साथ रहिएगा, बहुत इम्पोर्टेंट वीडियो है। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहें। व्यूअर्स, एंडोमेट्रियोसिस एक बीमारी है, लेकिन इस बीमारी को समझने से पहले एंडोमेट्रियम को समझना जरूरी है। एंडोमेट्रियम औरतों के रहम का जो अंदरूनी लेयर है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है औरतों में, क्योंकि इससे उसके साइकिल्स, उसकी बच्चे के लिए बेड तैयार होना, बच्चे के लिए मतलब माहौल साजगार करना, औरतों के मंथली साइकिल्स का होना, एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन के लुक आफ्टर और उनके लेवल्स को ठीक रखना, ये इस एंडोमेट्रियम में होता है। तो पहले एंडोमेट्रियम को जानना चाहिए कि एंडोमेट्रियम में क्या क्या होता है, कितने लेयर्स होती हैं। एंडोमेट्रियम की 3 लेयर्स होती हैं। मायोमेट्रियम निचला लेयर होता है, फिर बेसल लेयर होता है और फंक्शनल लेयर होता है। इसमें रगें होती हैं, इसमें आर्टरीज होती हैं, इसमें ग्लैंड्स होते हैं। तो ये मजमुआ जो है ये एक लेयर सा बनाता है रहम के अंदरून, और यहाँ ही इसकी जगह है। बाज़ औक़ात ऐसा हो जाता है कि ये एंडोमेट्रियम कहीं और डिपॉजिट हो जाता है और जहाँ ये ग्रोथ स्टार्ट कर देता है। मोस्टली औरतों में जिस इस एंडोमेट्रियम से या एंडोमेट्रियोसिस में जो मसला आता है वो इसी वजह से आता है कि ये जो एंडोमेट्रियम है ये कहीं और डिपॉजिट हो जाए, फिर हम इसको कहते हैं कि एंडोमेट्रियोसिस का मसला हो गया है। ये ज़्यादातर फेलोपियन ट्यूब्स में इसकी वो हो जाती है, डिपोजिशन हो जाती है। तो वहाँ जब होती है तो वो फेलोपियन ट्यूब बंद हो जाती है, जब बंद हो जाती है तो अंडा आता नहीं है, जब अंडा नहीं आता तो प्रेगनेंसी अचीव नहीं हो जाती। और कभी कभी ये भी होता है कि ट्यूबल प्रेगनेंसी भी हो जाती है, यानी फेलोपियन ट्यूब में ही प्रेगनेंसी हो जाती है। फिर वो एक और तकलीफ दे अमर बन जाता है, क्योंकि वहाँ प्रेगनेंसी ना सरवाइव कर सकती है 9 मंथ्स और ना कुछ और हो सकता है। फिर उसके लिए औरत सर्जरी से गुजरती है और उसको रिमूव किया जाता है या एबॉर्ट किया जाता है उस प्रेगनेंसी को। और बाज़ औक़ात ऐसा भी हो जाता है कि इस रिमूवल में वो ट्यूब डैमेज हो जाता है। जब डैमेज हो जाता है तो औरत का सिर्फ एक ही ट्यूब बचता है और उसके पास जो प्रेगनेंसी के चांसेस हैं वो भी 50% होते हैं। इसके अलावा ये ओवरी में भी ये एंडोमेट्रियम जा सकता है और वहाँ इसकी ग्रोथ होती है, तो उसकी वजह से जो अंडे का एक साइकिल है कि अंडे किस तरह बनते हैं, और मतलब उसका जो सारा साइकिल है वही डिस्टर्ब हो जाता है। तो अंडे ना मैच्योर बनते, एबनॉर्मल से अंडे बनते या बनते ही नहीं हैं। तो एंडोमेट्रियोसिस बेसिकली ये डिजीज़ है कि एंडोमेट्रियम अपने मकाम से कहीं और डिपॉजिट हो जाए, स्पेशली फेलोपियन ट्यूब्स और ओवरीज में, कहीं और भी एब्डोमेन में, लेकिन ये होगा पेल्विक रीजन के एब्डोमेन में। किसी और जगह इसकी डिपोजिशन हो सकती है, लेकिन ज़्यादातर इन्हीं 2 जगह होती है और इसी से फिर इनफर्टिलिटी पैदा होती है। व्यूअर्स, इसकी काजेज़ में अगर आप देंगे तो मेन काज इसका यही है कि मेंस्ट्रुएशनल फ्लो जो बाहर की तरफ होता है तो वो कभी-कभी फिर वापस अंदरून चला जाता है, या वो कहते हैं कि पेरिटोनियल सेल्स की ट्रांसफॉर्मेशन हो जाती है। इंडक्शन थ्योरी के तहत वो कहते हैं कि ये भी एक वजह है कि जिसकी वजह से एंडोमेट्रियोसिस हो जाता है। फिर एम्ब्रियोनिक सेल्स ट्रांसफॉर्मेशन की बात करते हैं कि उसकी वजह से भी ये मसला आ सकता है। कभी कभी सर्जरी की वजह से कोई स्कार पड़ जाता है तो उस स्कार में
یہ جو انڈومیٹریم سیلز ہیں یا انڈومیٹریل سیلز ہیں یہ اٹیچ ہو جاتے ہیں اور وہاں ایک سکار سی بنا لیتے ہیں، تو جس کی وجہ سے انڈومیٹریوسس ہو جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہمارا لمفیٹک سسٹم ہے اس میں کوئی کسی خرابی کی وجہ سے یہی انڈومیٹریل سیلز اس میں چلے جاتے ہیں اور یہ کہیں باڈی میں کہیں اور ڈپازٹ ہو جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ امیون سسٹم ڈس آرڈرز کی وجہ سے بھی یہ مسئلہ دیکھنے کو ملتا ہے انڈومیٹریوسس۔ ویورز، اس میں جو علامات ہیں وہ ڈسمینوریا یعنی پینفل مینسز ہوں گے، اس کے علاوہ ایسی عورتوں کو جماع کے وقت درد کا بہت زیادہ پرابلم ہو جاتا ہے، یعنی انڈومیٹریوسس کی وجہ سے اسے سیکس کے دوران انتہائی پین ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جب بھی وہ سٹول کرنے کے لیے جائیں گی یا پیشاب کرنے کے لیے جائیں گی تب بھی اس کو بہت زیادہ پین ہوگا جیسے اس کے سائیکلز آ رہے ہوں، اور اس کے علاوہ ایکسیسو بلیڈنگ بھی ہوتی ہے، اور انڈومیٹریوسس کی وجہ سے جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ اس کی وجہ سے پھر انفرٹیلیٹی بھی ہوتی ہے۔ مطلب کہنے کا یہ ہے کہ عورت کو اگر 1 2 3 سال تک کوئی بچہ پیدا نہیں ہو رہا تو آپ فوراً ڈائگنوز کی طرف جائیں۔ ڈائگنوز میں کیا ہے، آپ اس کا اگر آپ الٹرا ساؤنڈ کرائیں گے جو سب سے سستا اور عام سمجھنے والی بات ہے، تو الٹرا ساؤنڈ میں بھی آپ کو بتا دیں گے کہ انڈومیٹریوسس کا مسئلہ ہے۔ اب ویور ہم دیکھتے ہیں کہ ہومیوپیتھک میں کیا رول ہے، یا ہم ہومیوپیتھک میں اپنے کلینک میں انڈومیٹریوسس کے پیشنٹ کا کس طرح علاج کرتے ہیں۔ تو ہمارا جو اسکول آف تھاٹ ہے، ہماری کازیشن میں سب سے بڑی کاز جو ہوتی ہے انڈومیٹریوسس میں وہ ہوتی ہے میازم، اور ان مریضوں کو کا میازم اگر ہم آپ کو اپنے کلینکل 25 ایئر کا ایکسپیرینس بتائیں تو یہ 2 میازم میں کافی زیادہ یہ پیشنٹ پڑتے ہیں۔ ایک تو سفلس میازم ہے، اس میں یہ پیشنٹ زیادہ ہوتے ہیں، اور دوسرا سائیکوسس میازم ہے، اس میں یہ پیشنٹ زیادہ پڑتے ہیں۔ تو اگر سفلس میں وہ پڑھ رہے ہیں تو مرکسال ہے، سیفلینیم ہے، اس پر ہم چلے جاتے ہیں۔ اگر سائیکوسس میازم میں آ رہا ہے تو میڈورونیم ہے، توجا ہے، ان میڈیسن پر چلے جاتے ہیں۔ بعض کیسز تھوڑے سے یعنی ٹیوبرکلر میازم میں بھی یہ کیسز آ جاتے ہیں، تو وہاں ہمارا جو ہوتا ہے وہ ٹیوبرکلونیم میڈیسن ہے، اور کچھ ریشو اس کا جو ہوتا ہے انڈومیٹریوسس کے پیشنٹ کا وہ کینسر میازم میں بھی آتے ہیں۔ تو کینسر میازم میں اگر پیشنٹ آئے تو آپ سٹارٹ سے کارسینوسم سے سٹارٹ لیں۔ اس کے علاوہ جو علامتی ادویات ہیں وہ میں نے نیچے ڈسکرپشن میں بھی دی ہوئی ہیں، یہاں میں جسٹ آپ کو اس کے نام بتاؤں گا تاکہ آپ کو علم ہو سکے کہ ہومیوپیتھک میں انڈومیٹریوسس کا علاج ممکن بھی ہے اور ادویات بھی موجود ہیں، لیکن یہاں ہر بار کی طرح میں آپ سے وہی ریکویسٹ کروں گا جو میں اکثر آپ لوگوں سے کرتا رہتا ہوں کہ آپ اپنا خود علاج نہ کریں، کسی ویڈیو سے آپ کوئی میڈیسن نہ لیا کریں، آپ اپنے نزدیکی ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس جائیں تاکہ وہ آپ کے تمام علامات، آپ کا الٹرا ساؤنڈ، آپ کی تمام ہسٹری لے سکے اور آپ کا میازم چیک کر سکے، اور اس کے بعد آپ کو بالمثل ادویات دے کر آپ کے شفا میں وہ کلیدی کردار ادا کرے۔ نام میں یہ ہے کہ جو زیادہ تر انڈومیٹریوسس میں یوز ہوتا ہے اس میں تیلپسی برسا ہے، سیپیا ہے، پلسٹیلا ہے، اوفیرونیم ہے، فولیکولونیم ہے، توجا ہے، کارسینوسم ہے، سیفلینیم ہے، مرکسال ہے، اورومیور نیٹریٹکم ہے، اس کے علاوہ پلاٹینا ہے، کیونکہ پلاٹینا میں عورت کو جامع کے وقت انتہائی درد ہوتا ہے۔ تو مطلب کہنے کا یہ کہ میں نے چند نام اس لیے لیے ہیں کہ ہر دوائی کی کوئی علامت ہوتی ہے جس پر آپ اپنے مریض کو وہ ادویات دے سکتے ہیں۔ تو یہ تھا ویڈیو آج کے ٹاپک پر، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔